बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की सूरत हाल बड़ी तबाहकुन होने वाली है, अल्लाह खैर करे, क्योंकि शहबाज शरीफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं। उन्होंने कहा है कि IMF अब हमसे वो शराइत मनवाने जा रहा है जो हमने अपने वहमो गुमान में भी ना कभी सोचा भी नहीं था, उसका वहम भी नहीं किया था, हमारे तसव्वुर में भी नहीं था। IMF हमसे वो शराइत मनवाने जा रहा है। अब आप जरा इमेजिन कीजिए, दिल थाम के सुनिएगा अब हो क्या रहा है। नून लीग की लीडरशिप ने सेकंड, थर्ड और MN MPs इन सब ने पैगाम दिया है कि अगर आपने IMF की शराइत मान ली और उसके बाद इलेक्शन 4-5 महीने आगे चला गया और अपने टाइम पर हुआ, हम अपने हलकों में नहीं जा पाएंगे। भूल जाइएगा, बहुत सारों ने तो पहले ही फैसला कर लिया है कि उन्होंने टिकट नहीं लेना, लेकिन उन्होंने मैसेज भी कन्वे कर दिया है कि हम अपने हलकों में नहीं जा पाएंगे। आप दो स्टेटमेंट समझ लें और उसके बाद आप समझ लें कि IMF ने शराइत क्या रखी। शहबाज शरीफ कह रहा है हमारे तसव्वुर में भी नहीं है, एहसान इकबाल कह रहे शराइत मान ली तो फसादात का खतरा है। इसका मतलब है कि मीडिया में जो शराइत रिपोर्ट हो रही हैं असल में वो शराइत नहीं है, वो तो एक हिस्सा है, उससे कई गुना ज्यादा भयानक है जो बताई नहीं जा रही। अब जरा समझिए, पहले जो बताई जा रही है वो कितनी भयानक है, जो नहीं बताई जा रही वो तो इंतहाई भयानक है। सबसे पहले सूरत हाल ये पैदा हुई है कि IMF ने कहा है कि मोस्टली जो 88% पाकिस्तानी हैं असल में वो 300 यूनिट से कम या 300 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करते हैं, तो हुकूमत ने सब्सिडी दी हुई है। उन्होंने कहा है आपने बिजली महंगी करनी है, ये 300 यूनिट वालों की बिजली तो बहुत ही ज्यादा महंगी करे। इन्होंने कहा अगर ऐसी सूरत हाल हो जाएगी तो मिसाल के तौर पर अगर एक बंदे का बिल 10,000 आता है तो उसका 20-25 हजार बिल आना शुरू हो जाएगा। अगर किसी का 50,000 आता है तो उसका 1,00,000-1.5 लाख तक चला जाएगा, तो वो तो चीखेगा। मजीद आगे बिजली सूरत हाल है। आपके पास वो वक्त आ गया है कि फरवरी के अंदर महकमा मौसमियात ने कह दिया है क्लाइमेट चेंज की वजह से कि शदीद गर्मी पड़ने वाली है। जो गर्मी कभी जाकर मई जून में पड़ा करती थी वो पड़ने वाली है, और टेम्परेचर आपको हो सकता है कि इस बार रमजान में 45 डिग्री टेम्परेचर आपको फेस करना पड़े, बावजूद कि हम हमेशा कहते थे कि फरवरी, मार्च, अप्रैल इन महीनों में रमजान आए तो हम बड़े फायदेमंद होंगे। तो जाहिर सी बात है कारोबार है नहीं, ये मामलात हैं। अब आप जरा अंदाजा कीजिए कि इसके बाद सूरत हाल ये पैदा हो गई है। इस वक्त हालात इतने ज्यादा खराब हो गए हैं कि इनको समझ नहीं आ रही कि यहां तक इन्होंने कहा IMF ने, फिर उन्होंने कहा है कि आपने हर सूरत सबसे पहले टैक्स आयद करने हैं बहुत सारे, यानी आपने कई सौ अरब के टैक्स लगाने हैं। अब वो टैक्स आप किस पर लगाएंगे? प्रॉपर्टी पर लगा नहीं सकते, काम ऑलरेडी चल नहीं रहा, तो यानी आप अंदाजा कीजिए एनर्जी पर लगा सकते हैं, और उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं? अब किसी को समझ नहीं आ रही कि टैक्स लगाएं किस पर, पहले ऑलरेडी कर चुके हैं, अब ये कह रहे हैं कि वो ऐसे टैक्स है, ये बता नहीं रहे। आप यहां से अंदाजा कीजिए कि IMF कह रहे कि अपनी इंपोर्ट को कम करे। 9,000 कंटेनर आपके खड़े हैं वहां पर, और आपके पास सिर्फ 17 से 18 दिन का ऑयल बाकी है। ऑलरेडी वार्न कर दिया ऑयल कंपनी ने, उन्होंने कहा है कि बहरान खड़ा है सर पर। हम यहाँ पर तेल का इतना बड़ा बहरान खड़ा हो सकता है कि लाइनें लगते, तेल हमारे पास मौजूद नहीं होगा और LC खोलने के लिए पैसे नहीं है। ये हस्पतालों के अंदर जो डिवाइसेस, आलात और वो चीजें पैदा करते हैं, उन कंपनीज को जो टेंडर मिला वो कहते हैं हम नहीं दे सकते। जब 219 रुपए का डॉलर था तब टेंडर खुले, टेंडर खुलने के बाद परचेजिंग डिलीवरी करते करते 3-4 महीने लगते, तो उस दौरान डॉलर का रेट तो 250-300 पर चला गया और वो मार्केट में डॉलर्स भी अवेलेबल नहीं है। तो इसके बाद आपके 3-3.5 अरब डॉलर के जखायर रह गए हैं। आपको 2 साल में 75 अरब डॉलर्स पे करना है। कहां से करेंगे? 1-1 अरब डॉलर आपको कोई नहीं दे रहा। दोस्त ममालिक आपसे वैसे नाराज है, चाइना ने आपको देना नहीं है, वो आपको कह रहे हैं IMF की बात माने। अब इस सूरत हाल के अंदर जो हालात हो रहे हैं वो आप अंदाजा कर लीजिए कि इतने ज्यादा खराब हैं कि आपके हस्पतालों में उन्होंने कह दिया मरीजों को नहीं बचा पाएंगे। एसोसिएशन ने पहले इनको कह दिया कि भाई ये जो आप काम कर रहे हैं छोड़ दे, हालात LC खोल दे। इकसाक डार को कहा कि भाई कर लो, LC खोल दो, नहीं तो अस्पतालों में लोग मरते रहेंगे, हम कुछ नहीं कर पाएंगे। शहबाज शरीफ परेशान है, लीडर से इनके कह दिया है। अब ये सारी सूरत हाल सिर्फ और सिर्फ इस लेवल पर पहुंच गई है कि आप इमेजिन कर ले, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है कि हमने इमरान खान को खुड्डे लाइन लगाना, और भाई मुल्क बेड़ा गर्क हो रहा है। आप सोचिए जरा कि इन्होंने यहां तक कहा है कि अभी 100 अरब डॉलर के अलग से टैक्स लगाने हैं
پیٹرول انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے اس کی لیوی بڑھانی، یعنی 50-60 روپے مزید تیل کی قیمتیں بڑھ سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ مزید آپ کی خاص طور پر انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے جو وفاقی ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں کمی کرنی ہے، کٹوتی کرنی ہے، تنخواہ ان کی کم کرنی ہے، جاب سے نکالنا ہے. یعنی یہ وہ آپ صورتحال کی طرف لے کر جا رہے ہیں کہ ڈیفالٹ تو چھوڑیے، ہم بہت آگے چلے جائیں گے. دیکھیے خدا نہ خاصہ اللہ کبھی بھی نہ کرے، یہ تو اب کی صورتحال ہے. آپ مان لیتے ہیں کڑوی گولی تباہ کن، اس کے بعد آپ بتائیے کہ آپ نے 2-4 مہینے بعد پھر جانا، پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر تو وہ آپ کو کہیں گے کہ آپ اپنے سرکاری آدھی ملازمین ختم کریں. عمران خان کہتے ہیں وہ فوج کی طرف آ رہے ہیں کہ بھی فوج کا سائز کم کریں، تو یہ تو ہم سلامتی برداشت نہیں کر سکتے. پھر وہ آپ کے ملک کے اندر کہیں گے کہ بھئی آپ نے مہنگائی تو عروج پر لے کر جانی ہے، اور بہت سارے اقدامات کریں. روٹی آپ کو ہو سکتا ہے 100 روپے تک پہنچے، پھر آپ کیا کریں گے؟ یعنی آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ کو کوئی پیسے دینے کو تیار نہیں. ایک ہی اس کا حل ہے، آپ الیکشن کروا دیتے، اسٹیبلٹی ہے، اور باقی سارے آپ کی مدد کریں. اب شاید باقیوں نے بھی دیکھ لیا کہ یار یہ ٹھیک ہے، یہ ڈیفالٹ کر جائیں، یہ سنجیدہ ہی نہیں ہے. جب دیکھیے آپ اپنے آپ کے حالات بدلنے کے لیے سنجیدہ نہیں ہے تو باقی آپ کے حالات کیوں بدلے گا؟ تباہ کن حالات آپ کے سر پر اس وقت کھڑے ہیں، اور یہ آپ نے کبھی زندگی میں سوچا نہیں ہوگا کہ معاملات اس لیول پر کبھی آ جائیں گے کہ ہمارے حالات اتنے زیادہ خراب ہو جائیں گے. ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیجئے، میک شور کر لیں اس کو، معاملات کافی حد تک خراب ہو چکے ہیں. اب آپ کی چیزیں ریورس نہیں ہو پائیں گی. اگر خدا نہ خاصہ آپ نہیں مانتے، یا 2-4 مہینے بعد دیکھیں اگلی دفعہ انہوں نے پھر کہنا آپ کو ڈالر کا ریٹ بڑھائیں، آپ نے 300-350, 400 تک آپ لے جاتے ہیں، خدا نہ خاصہ تب آپ کہتے ہیں اب شرائط نہیں مان سکتے، انف از انف، تو آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے. سری لنکا کا 150 روپیہ ایک رات میں بڑھ گیا تھا ڈیفالٹ کی خبر پر. آپ کا کتنا بڑھ جائے گا؟ آپ کا اس وقت اگر 400 ہوگا تو آپ کا 600-700 پہنچ جائے گا. خدا کا خوف کھائیں خدا کا، کہ یہ 23 کروڑ لوگوں کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، لوگ ابل پڑیں گے. اب آپ سوچئے مریم نواز نے ٹاسک دیا جی آپ جائیں گلی گلی محلے جا کر لوگوں کو ریلیف دیں. آپ سوچئے کہ حالیہ انہوں نے ایک جگہ پر جلسہ کیا اور وہ شادی حال کے اندر تھا. لوگ ان کو کہہ رہے ہیں کہ تمہیں شرم نہیں آتی، تم یہ جلسہ کروا رہی ہو. مریم نے اس کو کہا جی تمہیں شرم نہیں آتی، تم لوگ نہیں لے کر. انہوں نے کہا مریم بی بی ہم کیا کریں، لوگ آنے کو تیار ہی، وہ گالیاں دے رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں آپ نے مہنگائی کر دیا، لوگ ہم سے نفرت کر رہے ہیں، کوئی جلسے میں آنے کو تیار نہیں. یہ آپ کے حالات ہو چکے ہیں. ان کو سمجھ ہے، ان سب کے چارٹر طیارے رن وے پر کھڑے ہیں، پہلے سٹینڈ بائی پوزیشن پر ہیں، کیونکہ ان کو پتہ حالات کس طرف جا سکتے ہیں. افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے، بڑی تکلیف کے ساتھ یہ بات کہنا پڑی ہے کہ پاکستان کا مستقبل ڈارک ہے. نظر آ رہا ہے آپ کو. دیکھیے آپ جتنا مرضی کسی کو تسلی دے لیں، اور جھوٹی تسلی کا فائدہ نہیں. آپ کو چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ آپ کے حالات خراب ہو رہے ہیں. تب آپ بتائیے کیا کریں گے؟ لوگوں کے پاس آج کے دور میں کسی کے پاس پراپرٹی ہے، اس کی پراپرٹی بک نہیں رہی. آپ کے پاس گولڈ آپ مارکیٹ میں بیچنے کے لیے جاتے ہیں، آپ کو لوگ ریٹ دینے کو تیار نہیں. گولڈ کا کام کرنے والے کہتے ہیں ہمارے پاس کسٹمر نہیں ہے. پہلے وہ چیز ہوتی تھی گولڈ لے کر جائے، اسی ٹائم بک جاتا تھا مناسب ریٹ پر. اب مناسب ریٹ کو دینے کو تیار نہیں، سستا لے کر بھی اس کے بعد کیا معاملہ ہے، یہ عام لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.